मैं हूं अफजाल अहमद राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मैं उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे अपने अहल खाना के साथ खुश खुरम होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। जज्बे, जोश और इरादे चट्टानों की तरह मजबूत, उम्मीदें कि आसमान को छू रही हैं और कुव्वत, एक नई एनर्जी लिए ये पाकिस्तान के गयूर अवाम जिस तरह से इमरान खान की कॉल पर कल निकले और अपनी वाबस्तगियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज़ाहिर की, पाकिस्तान के लिए ज़ाहिर की और ये साबित किया कि हम चाहे किस तरह के भी हालात हो जाएं, चाहे किस तरह का भी आप जुल्म ढा लें, चाहे किस तरह से भी आप हालात तंग कर दें, हम खड़े हैं, खड़े रहेंगे अपने पाकिस्तान के लिए, इमरान खान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। मेरे पाकिस्तानियों, वक्त बड़ा तेज़ी से गुजर रहा है। 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन करीब से करीब आ रहा है। सिर्फ 9 दिन बाकी हैं और हाथी निकल चुका, बस अब दुम बाकी है। हमने पुरअमन रहते हुए बगैर किसी दंगे, बगैर किसी फसाद, बगैर किसी लड़ाई के अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना है और हमने अपनी बुलंद बाला उम्मीदों के साथ इंशाअल्लाह इस इलेक्शन 2024 में अपने ख़ानदान वालों के साथ भरपूर अक्सरियत से पार्टिसिपेट करना है और किसी मायूसी का शिकार नहीं होना, किसी ऐसे प्रोपेगेंडे का शिकार नहीं होना कि जिसमें आपके अंदर दुश्मन कुव्वतें चाहती हैं, मुखालिफ कुव्वतें चाहती हैं कि आपके अंदर एक तकसीम पैदा की जाए, आपके अंदर एक मायूसी पैदा की जाए ताकि आप इलेक्शन 2024 में पार्टिसिपेट ना करें। मेरे पाकिस्तानियों, याद रखना, आपके वोट की ताकत ही है कि जो इस निज़ाम को बदल सकती है, इस सोच को बदल सकती है, हमें इस जहनी गुलामी से निजात दिला सकती है। एक सुनहरी मौका आपके पास बचा है, 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन। हर सूरत में आपने खड़े रहना है, हर मुश्किल, मुसीबत, तकलीफ का सामना करना है। आपने अपने रिश्तेदारों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, अपने ख़ानदान वालों के साथ आपने निकलना है, इसी जोश के साथ, इसी जज्बे के साथ, इसी कुव्वत के साथ, इसी ताकत के साथ, और आपने इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना है। याद रखिए, अगर हमने ये सुनहरी मौका गंवा दिया तो कई सदियों तक हमारी नस्लें इसी तरह ज़हनी गुलाम रहेंगी, हमें इसी तरह से भेड़ बकरियों की तरह डील किया जाता रहेगा। मेरे पाकिस्तानियों, आपने इमरान खान के लिए खड़े रहना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खड़े रहना है, अपने पाकिस्तान के लिए खड़े रहना है। सबसे पहला हमारा अजीम पाकिस्तान, कि पाकिस्तान है तो हम हैं। अगर पाकिस्तान खुदा ना खास्ता नहीं तो हमारी कोई एग्जिस्टेंस नहीं, हमारी कोई आइडेंटिटी नहीं। लिहाजा पाकिस्तान के लिए आपने निकलना है। ख़ास तौर पर नौजवानों, इलेक्शन 2024 8 फरवरी के दिन आपने अपने अपने पोलिंग स्टेशंस के बाहर खड़े रहना है, अपने वोट पर पहरा देना है, आपने धांधली के इस निज़ाम के खिलाफ खड़े रहना है। देखिए, इलेक्शन 2024 को फेयर एंड फ्री करवाना इस निज़ाम की जिम्मेदारी है, लेकिन जिस तरह से मामलात हो रहे हैं, जिस तरह से बाकी पार्टीज़ को सहूलतकारी फराहम की जा रही है और एक पार्टी के लिए रोड़े अटकाए जा रहे हैं, मुसीबतें और तकलीफ़ों से गुजारा जा रहा है एक पार्टी को, हत्ता कि एक पार्टी को अपनी इलेक्शन कैंपेन भी जारी रखने के लिए कोई आज़ादी नहीं है। हालांकि दूसरी तरफ बाकी तमाम पार्टीज़ के लिए हर तरह की सहूलत मुयस्सर की जा रही है। मेरे पाकिस्तानियों, याद रखना, आप अपने वोट की ताकत से इस निज़ाम को बदल सकते हैं। इस फरसुदा और बदबूदार निज़ाम के साथ
نہیں ہماری جنریشن چل سکتی. ہمارا ملک، ہماری عوام، ہماری جنریشن کا مستقبل صاف شفاف ایسے نظام میں ہے جو ہر عام آدمی کو تحفظ فراہم کرے، ہمارے حقوق کی تحفظ کی ضمانت دے. میرے پاکستانیوں، آپ نے اس چیز کو واضح طور پر نوٹس کر لیا کہ کس طرح سے بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کی جاتی ہے، کس طرح سے جب چاہا جس کو چاہا اٹھا لیا جاتا ہے اور اس پر ظلم کے پہاڑ ڈھائے جاتے ہیں. میرے پاکستانیوں، اس تمام گندے نظام کے خلاف، ان مظالم کے خلاف، ان بربریت اور حقوق کی پامالی کے خلاف صرف آپ کا ووٹ، آپ کے ووٹ کی طاقت ان سے بدلہ لے سکتی ہے، اس نظام سے بدلہ لے سکتی ہے. اپنے ووٹ کی طاقت کو ضائع مت کیجیے اور یہ بات ذہن سے نکال دیجیے کہ جس طرح سے دشمن چاہتا ہے، مخالف قوتیں چاہتی ہیں کہ آپ مایوس ہو کر اس نظام کے خلاف اپنا قدم بڑھانا روک دیں اور اس الیکشن 2024 میں حصہ نہ لیں. ان فرسودہ پروپیگنڈوں کے خلاف آپ نے بھرپور اکثریت سے اپنے ملک کے لیے نکلا ہے، عمران خان کے لیے نکلنا ہے، پاکستان کے لیے نکلنا ہے اور بڑھ چڑھ کر ووٹ کاسٹ کرنے ہیں. سارے خاندان والوں کو بلائیے، اپنے دوستوں کو بلائیے، محلے داروں کو ساتھ لیجئے، شہر والوں کو ساتھ لیجئے اور اس الیکشن 2024 میں بڑھ چڑھ کر پارٹیسپیٹ کیجئے. یاد رکھیے، یہ سوال صرف ایک انسان کا نہیں ہے، یہ سوال جنریشنز کا ہے، یہ سوال ہمارے ملک و قوم کی سلامتی کا ہے، یہ سوال ہمارے ملک میں انصاف کی فراہمی کا ہے، یہ سوال ہماری فلاح و بہبود کا ہے، یہ سوال ہماری خوشحالی کا ہے، یہ سوال 25 کروڑ عوام کی ذہنی غلامی سے وابستہ ہے، یہ سوال ہماری حقیقی آزادی سے وابستہ ہے. تو یاد رکھیے، فروری 8 2024 کو ہم نے اسی جذبے کے ساتھ نکلنا ہے، اسی جوش کے ساتھ نکلنا ہے، اسی امید کے ساتھ نکلنا ہے کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ جب ہمارا پاکستان ترقی کی راہوں پر گامزن ہوگا، جب ہم پوری دنیا میں پورے فخر کے ساتھ یہ کہیں گے کہ ہم پاکستانی ہیں، ہمارا تعلق پاکستان سے ہے، ہم ایک غیور قوم ہیں، ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. میرے پاکستانیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں آپ کے فیصلے، آپ کی نسلوں کے فیصلے، آپ کے ملک کے فیصلے آپ کے ملک میں ہوں، تو الیکشن 2024 میں آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑے رہنا ہے، عمران خان کے لیے ووٹ کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ کرنا ہے. آج جو اس وقت مہنگائی کا دور ہے، مہنگائی کا طوفان ہے، مہنگائی کی ایک دلدل ہے کہ جس میں ہم پھنستے چلے جا رہے ہیں، قرضوں پہ قرضے یہ لیڈران لیتے چلے جا رہے ہیں، ہمیں قرضوں کے اس بوجھ تلے دبایا جا رہا ہے اور ایسی دلدل کہ جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. میرے پاکستانیوں، آپ نے ان سے یہ بھی سوال پوچھنا ہے کہ بھائی تمہارے بچے اتنے امیر کیوں اور ہمارے بچے اتنے غریب کیوں؟ تم اتنی آسائش اور آسودہ زندگی کیوں گزار رہے ہو؟ ہم اتنی قسم پرسی اور غربت کی زندگی کیوں بسر کر رہے ہیں؟ میرے پاکستانیوں، آپ نے اس گندے نظام کے خلاف کھڑے رہنا ہے اور سوچ بدلنی ہے، نظام بدلنا ہے اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ پاکستان کا نام دنیا کے نقشے پر ایک عظیم قوم کے لحاظ سے انشاءاللہ ابھرے گا اور پاکستان ترقی کرے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان